बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपके साथ मदीहा अलमास खान और मैं हूँ माहा इकबाल। नवाज शरीफ का किरदार अब क्या होगा? मरियम नवाज ने वजाहत कर दी है। नवाज शरीफ के वज़ीर आज़म ना बनने का मतलब सियासत से किनारा कशी नहीं है। लीगी कायद 5 साल विफाक और पंजाब की हुकूमतों की सरपरस्ती करेंगे। मरियम नवाज शरीफ का एक्स पर बयान। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ कह चुके हैं कि मखलूत हुकूमत में वो वज़ीर आज़म नहीं बनेंगे। जो लोग नवाज शरीफ के मिजाज से वाकिफ हैं उन्हें असूली मौक़िफ़ का पता है। शहबाज शरीफ और मरियम नवाज लीगी कायद के सिपाही हैं, हम उनकी सरबराही में काम करेंगे। नवाज शरीफ का किरदार अब क्या होगा? मरियम नवाज ने वजाहत कर दी है। नवाज शरीफ के वज़ीर आज़म ना बनने का मतलब सियासत से किनारा कशी नहीं है। लीगी कायद 5 साल विफाक और पंजाब की हुकूमतों की सरपरस्ती करेंगे। मरियम नवाज ने एक्स पर अपना बयान जारी किया है। शहबाज शरीफ और मरियम नवाज लीगी कायद के सिपाही हैं, ये कहा गया है मरियम नवाज की तरफ से, जिन्होंने एक्स पर अपना बयान दिया है और ये वजाहत दी है कि नवाज शरीफ अब क्या किरदार अदा करेंगे। नवाज शरीफ के वज़ीर आज़म ना बनने का मतलब सियासत से अलहदगी नहीं है। लीगी कायद 5 साल विफाक और पंजाब की हुकूमतों की सरपरस्ती करेंगे। और ये भी कहा गया है मरियम नवाज की तरफ से कि नवाज शरीफ कह चुके हैं कि मखलूत हुकूमत में वो वज़ीर आज़म नहीं बनेंगे। जो लोग नवाज शरीफ के मिजाज से वाकिफ हैं उन्हें उसूली मौक़िफ़ का पता है। शहबाज शरीफ और मरियम नवाज लीगी कायद के सिपाही हैं, हम उनकी सरबराही में काम करेंगे। उधर जमात इस्लामी का पीटीआई के साथ हुकूमत साजी में ताउन से इनकार। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच कहते हैं कि फैसला किया है पीटीआई के साथ ताउन नहीं कर सकते। पीटीआई ने विफाक में किसी और जमात के साथ इत्तेहाद किया है। खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई से इत्तेहाद का कोई जवाज नहीं बनता। तर्जुमान जमात इस्लामी कैसर शरीफ ने कहा है कि तहरीक इंसाफ ने अपने मौक़िफ़ को तब्दील किया है। पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा में जिससे चाहे इत्तेहाद करे, हमें खुशी होगी। जमात इस्लामी ने तय किया था कि कौमी सतह पर तहरीक इंसाफ से इश्तिराकी अमल कौमी मफाद में होगा। जमात इस्लामी का पीटीआई के साथ हुकूमत साजी से ताउन से इनकार। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच ने कहा है कि फैसला किया है कि पीटीआई के साथ ताउन नहीं कर सकते। पीटीआई ने विफाक में किसी और जमात के साथ इत्तेहाद किया है। खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई से इत्तेहाद का कोई जवाज नहीं बनता। तर्जुमान जमात इस्लामी कैसर शरीफ ने कहा है कि तहरीक इंसाफ ने अपने मौक़िफ़ को तब्दील किया है। पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा में जिससे चाहे इत्तेहाद करे, हमें खुशी होगी। जमात इस्लामी ने यह तय किया था कि कौमी सतह पर तहरीक इंसाफ से इश्तिराकी अमल कौमी मफाद में होगा। नवाज और शहबाज की मुशावरत 25 रुकनी विफाकी काबीना की तश्कील का इम्कान। ज़राए के मुताबिक विफाकी काबीना में नून लीग के 15, एमकेएम के 3 वज़रा शामिल होंगे। इसहाक डार, अयाज सादिक, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, मरियम औरंगज़ेब, अता ताड़र, रियाजुल हक जज, बिलाल अजहर कयानी को वजारत मिलने का इम्कान है। खालिद मकबूल सदीक़ी, फारूक सत्तार, मुस्तफ़ा कमाल, अमीनुल हक, ख्वाजा इजहारुल हसन के नाम विफाकी वज़ीर के लिए ज़ेरे गौर हैं। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बने तो अपोजिशन लीडर कौन होगा? तहरीक इंसाफ ने अपोजिशन लीडर के लिए बैरिस्टर गौहर और शेर अफजल मरवत के नामों पर गौर शुरू कर दिया है। ज़रा ये बता रहे हैं कि बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान शेर अफजल मरवत को अपोजिशन लीडर बनाने के लिए सरगर्म हो गई है। नामों का हतमी फैसला बानी चेयरमैन पीटीआई करेंगे। और नामजद वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की काबीना के नामों पर मुशावरत शुरू हो गई है। ज़राए कहते हैं कि मलिक अहमद खान, मुस्तफ़ा शुजाउर रहमान, ख्वाजा सलमान रफ़ीक, ख्वाजा इमरान नज़ीर और राना सिकंदर हयात मरियम नवाज की काबीना का हिस्सा होंगे। मुस्लिम लीग क़ाब के चौधरी शाफ़े हुसैन का नाम भी पंजाब काबीना के लिए फ़ाइनल किया जा चुका है। ज़राए मज़ीद कहते हैं कि सलमा बट, उस्मा बुखारी, सानिया आशिक, हिना परवेज़ बट भी पंजाब की काबीना का हिस्सा हों। इत्तेहादी हुकूमत का साथ दें या नहीं, मौलाना फजलुर रहमान आज इजलास में ये फैसला करेंगे। जेयूआई की मरकज़ी मजलिस से आमना इजलास में सियासी सूरत हाल पर गौर होगा। सियासी जमातों की रहनुमाओं से मुलाकातों पर मुशावरत होगी। जावेद नूर हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, अब क्या कुछ डिसीजन लिया जाएगा इस अहम इजलास के बाद? जी, मुस्तकबिल की सियासी सूरत हाल और जमीयत उलमा इस्लाम के किरदार के हवाले से आज जो इजलास हो रहा है ये ताई अहमियत का हामिल है। जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप का ये इजलास है और इस इजलास में मरकजी मजलिस आमला, सूबाई उमरा और नुज़मा का ये इजलास है और ये इजलास का आज दूसरा रोज़ है। कल ये इजलास जो है उसका पहला रोज़ था, आज दूसरा रोज़ है और इसमें आज ये फैसला किया जाना है कि जो मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से हुकूमत साजी के हवाले से जो राब्ते किए गए हैं तो उस पर जमीयत उलमा इस्लाम का क्या फैसला है। कल शहबाज शरीफ और दीगर जो रहनुमा हैं, मुख्तलिफ जमातों के रहनुमा हैं, वो खुद भी आए या उनके पैगामात मौसूल हुए, जिस पर मौलाना फजल रहमान का ये कहना था कि वो अपनी पार्टी से मुशावरत करके इस बारे में कोई हतमी जवाब देंगे। तो आज इस हवाले से इजलास में इन तमाम राब्तों के हवाले से मुशावरत की जाएगी, हतमी फैसला किया जाएगा मुशावरत के बाद। और इसके अलावा जो हालिया इंतखाबात हुए हैं
اس میں جمعیت علماء اسلام جو ہے اس کو کم نشستیں توقع سے کیوں ملی، کہاں پر دھاندلی ہوئی اور مختلف صوبوں کا اس حوالے سے اور رہنماؤں کا کیا کردار رہا، اس پر بھی رپورٹ پیش کی جا رہی ہے اور آج شام اس حوالے سے جو فیصلے ہوں گے اس سے پریس کانفرنس میں مولانا فضل الرحمان جو ہے صورتحال سے آگاہ کر دیں گے۔ بے حد شکریہ آپ کا جاوید۔ قومی اسمبلی میں خواتین کی 60 اور اقلیتوں کی 10 مخصوص نشستیں حاصل کرنے کا مشن۔ کیا پی ٹی آئی کو پنجاب سے 13، خیبر پختونخوا سے 10 مخصوص نشستیں مل پائیں گی؟ جماعت اسلامی کے انکار کے بعد پی ٹی آئی بند گلی میں پھنس گئی ہے۔ مجلس وحدت المسلمین میں ضم ہونے سے بھی پی ٹی آئی کے لیے مخصوص نشستیں حاصل کرنا اب ناممکن ہے۔ مخصوص نشستوں پر کاغذات جمع کرانے کی آخری تاریخ 22 دسمبر تھی۔ الیکشن ایکٹ کے تحت طے شدہ وقت کے بعد فہرست میں کوئی نام شامل نہیں کیا جا سکتا۔ مزید ڈیٹیلز اس رپورٹ میں جانیے۔ قومی اسمبلی کی 70 مخصوص نشستیں حاصل کرنے کا مشن، 60 خواتین اور 10 اقلیتی نشستوں میں سب سے بڑا حصہ شیر کو ملنے کا امکان۔ مسلم لیگ نون کو صرف پنجاب سے قومی اسمبلی کی خواتین کی مخصوص نشستوں میں سے 25 مل سکتی ہیں۔ پیپلز پارٹی کو بھی 3 نشستیں ملنے کا امکان ہے، جبکہ دیگر 4 نشستیں باقی جماعتوں کو ملیں گی۔ تحریک انصاف پنجاب سے 54 اور خیبر پختونخوا سے 38 عام نشستیں جیتنے کے باوجود مخصوص نشستوں سے محروم رہے گی۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا سے پی ٹی آئی کو خواتین کی 20 نشستیں ملنے کا انحصار اس کے آزاد اراکین کو کسی سیاسی جماعت کا حصہ تصور کیے جانے پر ہے۔ جماعت اسلامی کے انکار کے بعد پی ٹی آئی کو پنجاب سے 13 اور خیبر پختونخوا سے 10 مخصوص نشستوں کے حصول میں مشکلات کا سامنا ہے۔ مجلس وحدت المسلمین میں ضم ہونے سے بھی پی ٹی آئی کے لیے مخصوص نشستوں کا حصول ایک معمہ ہے، کیونکہ ایم ڈبلیو ایم نے خواتین کی مخصوص نشستوں کے لیے ترجیحی فہرست جمع نہیں کرائی تھی۔ مخصوص نشستوں کی صوبوں کے اعتبار سے تقسیم کے مطابق پنجاب کو خواتین کی 32، سندھ کو 14، خیبر پختونخوا کو 10 اور بلوچستان کو 4 نشستیں دی گئی ہیں۔ پی ٹی آئی حمایت یافتہ اراکین کے آزاد رہنے اور مخصوص نشستوں کی تقسیم میں ان کے شمار نہ ہونے کا فائدہ نون لیگ کو ہوگا اور وہ قومی اسمبلی میں ہر طرح سے سب سے بڑی جماعت بن جائے گی۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سابق سیکریٹری کنور دلشاد نے کہا ہے کہ الیکشن ایکٹ میں ابہام اور 2018 میں بلوچستان عوامی پارٹی کو دی گئی مخصوص نشستوں کی نظیر کے باعث آزاد اراکین جس بھی پارٹی میں شمولیت کریں گے انہیں خواتین اور اقلیتوں کی مخصوص نشستیں مل سکتی ہیں۔ نیوز سے گفتگو میں کنور دلشاد نے کہا کہ اگر الیکشن کمیشن نے آزاد اراکین کی شمولیت والی جماعت کو مخصوص نشستیں نہ دیں تو وہ سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے اور ان کے خیال میں سپریم کورٹ آزاد اراکین کے حق میں فیصلہ دے گی۔ لسٹ کے بارے میں بڑا کنٹروورشل معاملہ چل رہا ہے۔ اس میں سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ ہمارا جو سیکشن ہے 104 الیکشن ایکٹ کا، وہ اس کے نیچے آتا ہے، دفعہ 4 کے نیچے آتا ہے 4، اس میں تھوڑا سا امیگریٹی پائی جاتی ہے۔ اسی امیگریٹی سے یہ فائدہ اٹھا رہے ہیں تحریک انصاف کی حمایت یافتہ اراکین۔ وہ چاہتے ہیں کہ ہم کسی ایسی جماعت میں شمولیت اختیار کر لیں تاکہ ہم اس پلیٹ فارم پر اپنی خواتین کی نشستیں جو ہیں وہ الیکشن کمیشن کو کہہ سکیں۔ اس میں ایک اور بڑی اہم بات ہمیں آج پتہ چلا، وہ یہ ہوا کہ 2018 میں بلوچستان عوامی پارٹی بنائی گئی تھی، تو اس پر بھی جب بلوچستان عوامی پارٹی بن گئی تو اس کی 3-4 سیٹیں جو خواتین کی بنتی تھی تو انہوں نے الیکشن کمیشن پاکستان سے رجوع کیا اور اس وقت کی الیکشن کمیشن پاکستان نے ان کو 3 سیٹیں پرووائڈ کر دی۔ وہی سہارا لے رہے ہیں بلوچستان عوامی پارٹی کی جو الیکشن کمیشن پاکستان نے ان کو ریلیز دیا تھا۔ تو اب یہ معاملہ نظر آ رہا ہے کہ یہ بلوچستان کا حوالہ دے کر یہ اس سے سیٹیں حاصل کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ بڑی اہم فیصلہ جو ہونا ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے، اگر الیکشن کمیشن پاکستان نے ان کو نشستیں نہ دی اپنے قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے، سیکشن 104 کو مد نظر، تو یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے گا اور سپریم کورٹ آف پاکستان ان کو اجازت دے دے گی۔ مسلم لیگ نون کی جانب سے پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے مریم نواز نامزد ہو گئی۔ مریم نواز پنجاب کی تاریخ میں پہلی وزیر اعلیٰ ہوں گی۔ عوام کی جانب سے مریم نواز کی نامزدگی پر ملے جلے تاثرات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ بالکل، اور کچھ شہریوں نے نامزدگی کا خیر مقدم بھی کیا ہے تو کچھ نے حرف تنقید بنا لیا ہے مریم نواز شریف کو۔ بیشتر شہری وزارت عظمیٰ کے لیے نواز شریف نامزدگی نہ ہونے پر ناخوش نظر آنے لگے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے نواز شریف کی صاحبزادی مریم نواز کا نام فائنل۔ مریم اورنگزیب کی جانب سے اعلان کے بعد سوشل میڈیا پر تبصروں کی بھرمار۔ کچھ صارفین نے نامزدگی کو خوشائند قرار دیا تو کچھ نے تحفظات کا اظہار کیا۔ کچھ صارفین کی جانب سے کہا گیا کہ پنجاب کی سیاسی تاریخ بدلنے والی ہے کیونکہ پہلی بار وزارت اعلیٰ کا منصب ایک خاتون سنبھالے گی۔ کچھ نے مریم نواز کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور انہیں مبارکباد دی۔ صارفین کا کہنا تھا کہ لیگی فیصلے سے خاتون طاقتور ہوں گی۔ میں چاہتی ہوں ایسا پاکستان جہاں پر ہر غریب کے پاس صحت کارڈ ہو تاکہ اس کا علاج معالجہ بھی امیر کے برابر ہو۔ جو پیسے دے کے علاج کرتا ہے وہی علاج آپ کا مفت اور ہوگا انشاءاللہ۔
दूसरी जानिब नाक़िदीन ने तनकीद के अंबार भी लगा दिए। कहा कि ये हमारी बदकिस्मती है, नून लीग को जब भी पंजाब में इक़्तिदार मिला तो वज़ारत आला का मनसब शरीफ खानदान को दिया गया। कुछ पाकिस्तानियों ने तो मरियम नवाज की अहलियत पर सवाल उठाते हुए नामजदगी को अपने गुनाहों की सजा करार दे दिया। कुछ ने तो खातून की हुक्मरानी को ही तबाहकुन कह डाला। एक शहरी का कहना था कि पंजाब तो बढ़ गया, हकीकतन 34 सीटों वाली पार्टी की वज़ीर आला हरगिज कबूल नहीं। पाकिस्तान खासकर पंजाब की अवाम ने मरियम नवाज की नामजदगी पर मिले जुले तासुरात का इजहार किया। ताहम बहुत से पाकिस्तानियों का कहना है कि उन्हें नवाज शरीफ चाहिए। लीगी कायद के बगैर मरियम नवाज और शहबाज शरीफ कुछ भी नहीं। और खैबर पख्तूनख्वा में वजारत आला के लिए अली अमीन गंडापुर का कुर्रा निकल आया है। डेरा इस्माइल खान से ताल्लुक़ रखने वाले अली अमीन गंडापुर की शख्सियत से मुताल्लिक़ जहां अपोजिशन की जानिब से इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, तो वहीं पर अपनी जमात में अली अमीन गंडापुर को खुशामदीद कहा जा रहा है। रिपोर्ट के साथ लिहाज अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा के वजारत आला के लिए डेरा इस्माइल खान से तीसरी शख्सियत होंगे। 70 की दहाई में इनायतुल्लाह गंडापुर और मुफ्ती महमूद के बाद खैबर पख्तूनख्वा की वजारत आला का मसनद एक मरतबा पर DI खान जाने के लिए पर तोल रहा है। अली अमीन गंडापुर ने 2013 में सूबाई वजीर माल की हैसियत से अपनी सियासी कैरियर का आगाज किया। 2018 और 2024 में उन्होंने डेरा इस्माइल खान से मौलाना फजलुर रहमान और फैसल करीम कुंडी को शिकस्त देकर अपनी सियासी कद में इजाफा किया। 2018 में अली अमीन गंडापुर को वफाकी हुकूमत में वजीर बराए उमूर कश्मीर का कलमदान दिया गया। घुड़सवारी और मेलों के इनेकाद के शौकीन अली अमीन गंडापुर के वालिद अमीनुल्लाह गंडापुर परवेज मुशर्रफ की काबीना में भी वजीर थे। अली अमीन गंडापुर के दो भाई उमर अमीन डेरा इस्माइल खान के मेयर और फैसल अमीन सूबाई वजीर बल्दियात थे। लिहाज अली, न्यू न्यूज़, पेशावर। सुप्रीम कोर्ट ने गिलगित बल्तिस्तान की आला अदलिया में जजेस तैनाती केस पर लार्जर बेंच की तश्कील के लिए मामला जजेस कमेटी को भिजवा दिया। दौरान समाअत मकबूजा कश्मीर पर भारत के गैर कानूनी कब्जे का तज़किरा हुआ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने कहा कि भारत ने तो कश्मीर को हड़प कर लिया है। कश्मीर और GB का जो हिस्सा हमारे पास है वहाँ रेफरेंडम करवा ले। गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को मालूम ही नहीं कि उनकी आईनी हैसियत क्या है। गिलगित बल्तिस्तान की आला अदलिया में जजेस तैनाती केस की समाअत चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। दौरान समाअत एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि गिलगित बल्तिस्तान को सूबाई हैसियत देकर आईनी धारे में लाना चाहते हैं, लेकिन आलमी कन्वेंशंस रुकावट है। चीफ जस्टिस ने कहा कि भारत ने तो कश्मीर को हड़प कर लिया। कश्मीर और GB का जो हिस्सा हमारे पास है वहाँ रेफरेंडम करवा ले। गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को मालूम ही नहीं कि इनकी आईनी हैसियत क्या है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि रेफरेंडम अक़वाम मुत्तहिदा ही करवा सकती है, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि UN को बुला ले, इससे सवाब राय हो जाएगा। मुझे मालूम नहीं, सिर्फ आपसे पूछ रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है या नहीं। अदालती इस्तिफसार पर वकील GB हुकूमत सईद हाशमी ने बताया कि वफाकी हुकूमत नहीं बनी। सुना है 29 फरवरी को असम्बली इजलास होगा। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने इस्तदा की कि मुनासिब होगा कि नई हुकूमत की तश्कील का इंतजार कर लिया जाए। वज़ीर आज़म GB कौंसिल के चेयरमैन होते हैं। अदालत ने लार्जर बेंच की तश्कील के लिए मामला जजेस कमेटी को भिजवा दिया। सुप्रीम कोर्ट ने मावनत के लिए गिलगित बल्तिस्तान बार कौंसिल और सुप्रीम कोर्ट एपलेट बार एसोसिएशन को नोटिस जारी करते हुए फ्रीकैन को तहरीरी मारूजात भी जमा कराने की हिदायत कर दी। समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई। प्रोडक्शन टीम के साथ सईद बलोच, न्यू न्यूज़, इस्लामाबाद। बिजली की कीमतों में इजाफे पर नेपरा ने समाअत मुकम्मल कर ली है। चेयरमैन नेपरा का कहना है कि दरखास्त देकर मायूसी हुई, बगैर तैयारी के लोग आए हैं। चेयरमैन नेपरा ने आइंदा समाअत में डिस्कोस के सरबराहान को तलब कर लिया है। इस इजलास की अंदरूनी कहानी जानते हैं हमारे नुमाइंदे अशफाक मुगल हमारे साथ हैं। अशफाक, क्या अपडेट करेंगे? जी बिल्कुल, नेपरा ने आज समाअत की है। जो सेमाई एडजस्टमेंट के बाद में जो है डिस्कोस की जानिब से तकरीबन 82 अरब रुपए की कैपेसिटी पेमेंट और दीगर जो अदायगियों का जो है वो एक जो दरख्वास्त दी थी, जिस पर जो है आज समाअत हुई। और समाअत के दौरान जब हुकाम की जानिब से उसकी जो अजाफे की दरख्वास्त की जो जस्टिफिकेशन दी जाने लगी, तो उस पर जो है वो चेयरमैन नेपरा ने जो है वो सख्त मायूसी का इज़हार किया और कहा कि आप बिल्कुल तैयारी करके नहीं आए। इस वजह से आइंदा जब भी जो है वो हियरिंग होगी तो ज़रूरी होगा कि डिस्को के जो CEO हैं वो आए। अगर वो नहीं आते तो जो उनकी जगह जो भी ऑफिसर आएगा वो भरपूर तैयारी के साथ आएगा। उनका कहना था कि इस तरह अवाम पर हम जो है वो बिला वजह जो बोझ है वो नहीं डाल सकते। इसके साथ साथ जो जब जो नेपरा की जानिब से ये भी कहा गया कि
جو ہے کہیں ڈسکوز میں پورا سال تک بجلی نہیں ہوتی، وہاں پر بھی یہ جو ہے کیپیسٹی پیمنٹ جو ہے وہ وصول کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی بتایا گیا کہ اس وقت جو تقریباً 1 لاکھ سے زائد جو کنیکشن ہے زیر التواء ہے، اور جس کی وجہ سے 1100 میگا واٹ کی بجلی جو ڈیمانڈ ہونی تھی، وہ ڈیمانڈ کریٹ ہونی تھی، وہ نہیں جنریٹ نہیں ہوئی، جس کی وجہ سے بھی کیپیسٹی پیمنٹ کے جو واجبات ہیں وہ بڑھ رہے ہیں۔ تو اس پر جو ہے وہ نیپرا کی جانب سے آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ باضابطہ طور پر اس کی بات کی آئندہ آنے والے دنوں میں باضابطہ طور پر مزید بات کی جائے گی اس بارے میں۔ بہت شکریہ آپ کا اشفاق مغل۔ لاہور میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی اسپیشل سینٹرل کورٹ میں پیشی کے موقع پر صحافیوں کا داخلہ بند کر دیا گیا۔ پولیس نے صحافیوں کو دھکے دیے اور نیوز کے رپورٹر کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا۔ اسی پر ہم بات کریں گے، نعیم ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ نعیم ملک، بتائے گا کیا صورتحال بنی رہی؟ ہاں جی بالکل، آج اسپیشل سینٹرل کورٹ میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی پیشی تھی، جس پر صحافیوں کا جو کہ پولیس نے داخلہ بند کر دیا ہے۔ ڈی ایس پی مقصود سے بات ہوئی، اس نے کہا جی کسی کو بھی الاؤ نہیں، ہم نے کہا جی عدالتی رپورٹنگ کرتے ہیں، آپ کس طرح ہمارا عدالتوں میں داخلہ بند کر رہے ہیں، جبکہ سپریم کورٹ تو لائیو وہ جو سماعت کر رہی ہے، آپ صحافیوں کا داخلہ بند کر رہے ہیں، جس پر اے ایس آئی امجد تھا، اس نے میرے سمیت کیمرہ مین پر تشدد کرنا شروع کر دیا اور میرا جو کوٹ تھا وہ بھی پاڑ دیا، دھکے بھی مارے اور سنگین نتائج کی دھمکیاں دی کہ آپ کو اندر کر دیں گے، آپ کو کسی نے چھڑوانا نہیں، اس طرح کی وہ اے ایس آئی امجد وہ دھمکیاں دیتا رہا، جبکہ مخصوص ڈی ایس پی اس کی ایما پر اے ایس آئی نے جو کہ تشدد کیا اور دیگر صحافیوں کو بھی دھکے دیے، حتیٰ کہ ہم کمرہ عدالت میں بیٹھے تھے، وہاں سے نکال کر ہمیں یہ باہر نکال دیا گیا۔ اسی طرح احتساب عدالت میں بھی اسی طرح جو کہ صحافیوں کا داخلہ بند کر دیا۔ ہم روٹین کی عدالتوں میں رپورٹنگ کرتے ہیں، کبھی اس طرح کے معاملے نہیں پیش آئے۔ آج پرویز الہی کی پیشی پر جو کہ پولیس جو کہ آپے سے باہر رہی اور میرے سمیت دیگر جو کہ لوگوں پر بھی تشدد کیا، مجھ پر تو بہت زیادہ ہی اے ایس آئی امجد نے وہ تشدد کیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا نعیم ملک۔ سیاسی بے یقینی کے بادل چھٹتے ہی پاکستان سٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی، 100 انڈیکس میں 926 پوائنٹس کا اضافہ، 62,000 کی نفسیاتی حد عبور کر گیا۔ اس وقت انڈیکس 62,153 پر موجود ہے۔ مزید صورتحال کاشف منیر سے ہم جانتے ہیں۔ جی کاشف۔ لیکن جی پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا اختتام ہو گیا ہے اور کے سی 100 انڈیکس میں زبردست تیزی دیکھنے میں آئی ہے، 926 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے۔ کے سی 100 انڈیکس جو ہے وہ 62,153 پوائنٹس پر بند ہوا ہے۔ آج مارکیٹ میں ٹریڈنگ کے دوران جو ہے وہ 62,432 پوائنٹس کی بھی تیزی دیکھی گئی ہے۔ مارکیٹ میں پورا دن میں 14 ارب مالیت کے 30 کروڑ حصص کا کاروبار ہوا ہے۔ مارکیٹ میں پورا دن میں 266 کمپنیز کی حیثیت کی اضافہ، جبکہ 55 کی قیمتوں میں کمی ہوئی ہے۔ گزشتہ روز سے کی بازی امید یہ کی جا رہی تھی کہ سیاسی استحکام پر مارکیٹ میں تیزی دیکھی جائے گی اور آج سارا دن جو ہے مارکیٹ میں زبردست تیزی دیکھی گئی گی۔ بہت شکریہ آپ کا کاشف۔ ابھی خبر دیں آپ کو، کھیل کے میدان سے پی ایس ایل 9 کے فول پروف سیکیورٹی کے انتظامات مکمل ہو چکے ہیں۔ 16,000 سے زائد پولیس نفری اپنے فرائض سر انجام دے گی۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کی میگا ایونٹ کے لیے شاندار انتظامات کی ہدایت، محسن نقوی نے کہا ہے کہ میچز کے دوران مؤثر ٹریفک مینجمنٹ کی جائے۔ اسی پر ہم بات کریں گے، وقاص غوری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ وقاص، کیا تیاریاں ہو رہی ہیں پی ایس ایل 9 کو لے کر؟ جی بالکل، نگران وزیر پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت پاکستان سپر لیگ 9 کے انتظامات اور سیکورٹی پلان کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا ہے، جس میں انسپیکٹر جنرل پولیس ڈاکٹر عثمان انور نے محسن نقوی کو بریفنگ دی۔ انہوں نے بتایا کہ لاہور، راولپنڈی اور ملتان میں میچوں کے لیے سیکورٹی پلان جو ہے وہ تیار کر دیا گیا ہے، جبکہ محسن نقوی نے اس موقع پر ہدایت کی کہ تمام تر انتظامات کو خوب سے خوب تر ہونا چاہیے۔ میچوں کے دوران ٹریفک کی روانی کو برقرار رکھنے کے لیے مؤثر مینجمنٹ کی جائے، میڈیا کے ذریعے متبادل روٹ سے عوام کو آگاہ کیا جائے اور متعلقہ محکمے اور ادارے آپس میں قریبی روابط رکھتے ہوئے فرائض سر انجام دیں تاکہ انتظامات میں کوئی لوپ ہول نہ رہے۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ آپ کا وقاص۔ خبر ہے کراچی سے۔ کراچی کے علاقے 3 ہٹی اور اس کے اطراف میں پولیس کا نشے کے عادی افراد کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ نشے کے عادی متعدد افراد کو بھر بھر کر بس میں ڈالا جا رہا ہے۔ 3 ہٹی کے اطراف منشیات کے عادی افراد کا صفایا کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے پولیس کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ کئی نشے کے عادی افراد کو بھر بھر کر بس میں ڈالا جا رہا ہے۔ 3 ہٹی اور اطراف میں پولیس آپریشن کا اس وقت جاری ہے اور جو آپریشن کا سلسلہ ہے وہ سولجر بازار جمشید کوارٹر پولیس کی طرف سے کیا گیا ہے۔ یہ مشترکہ آپریشن ہے۔ 3 ہٹی کے اطراف منشیات کے عادی افراد کا صفایا کیا جا رہا ہے اور اس بارے میں پولیس کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جو متعدد نشے کے عادی افراد ہیں ان کو بھر بھر کر بس میں ڈالا جا رہا ہے۔
چین میں نئے سال کی رونقوں کے ساتھ بہار تہوار کی خوشیاں جاری ہیں۔ صبح جیونگشی میں 2400 ڈرون سے آسمان پر ڈریگن بن گیا۔ شاندار آتش بازی نے نئے سال اور بہار کی خوشیاں دوبالا کر دیں۔ چین میں بہار تہوار 17 فروری تک جاری رہیں گے۔ اس بلیٹن سے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے نیو۔